اے ولیوں کے ولی مولا تاغی، صاحب جود و کرم ہاشمی، آپ ہیں نور مجسم یا جواد، آپ سے ہم کو ملی ہے زندگی۔ آپ ہیں یا زکریا کا حشم، آپ کے کاندھوں پہ ہے حق کا علم، بچپنے میں علم یوں جاری ہوا، توڑ ڈالا جس میں باطل کا بھرم، کم سنین مالک خلق نبی، وارث حلم حسن روح علی، مثل مساوی صاحب نے سب مٹا ڈالی زحل کی تیرگی، آپ کی ہے کنیت ابن رضا، اور لقب باب المراد ہے آپ کا، خلق کی حاجت روائی کے لیے ہے کھلا در آپ کا صبح و مساء۔ خدا کا شکر ہے آپ سلامتی کے ساتھ پہنچ گئے۔ اے خلیفہ مسلمین، ہم آپ کی بیعت کے لیے آئے ہیں۔ عبداللہ، میرے بھائی مامون، وائے ہو تم پر، کتنا یاد کیا میں نے تمہیں۔ آج مذاق مت کرو ورنہ میری ملامت کریں گے۔ جیسے ہی مجھے تمہاری یاد آتی تھی تو میں زار و قطار رونے لگتا تھا۔ ارے بدبخت، میں خلیفہ مامون ہوں۔ صالح ہوں میں بھی، مامون کا بھائی۔ مجھ پر اعتماد رکھو بھائی۔ اب کیا کہوں؟ وائے ہو تم لوگوں پر، کس چیز کے منتظر ہو تم؟ اس سے پہلے کہ میں امیر خراسانی تمہارا سر تن سے جدا کر دوں، بیعت کر لو۔ خدا کی قسم ہے ہمیں، جس طرح وہ چاہیں۔ بنا شرط ہم ان کی بیعت کرتے ہیں۔ بس کرو صالح۔ کیا ان لوگوں کو قتل نہیں کرو گے؟ کیا کہہ رہے ہو؟ وہ رشتہ دار ہیں میرے۔ وہ صرف اسی انتظار میں ہے کہ تم مر جاؤ اور وہ تمہاری مسند خلافت پر بیٹھ سکے۔ اہم نہیں ہے، وہ جو چاہے کہے۔ خیمے میں آؤ، ایک بات کرنی ہے تم سے۔ چلو آ جاؤ۔ میرے بھائی مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ مجھے ولی عہد بنا دیں تاکہ کوئی بھی ہم پر غلبہ نہ پا سکے۔ سن لیا تم سب نے؟ تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں تمہیں اپنا ولی عہد بناؤں گا؟ اور کیوں تم ان لوگوں کو ڈرا رہے ہو؟ میرا اور ان لوگوں کا مسئلہ جانتے ہوئے میں انہیں عادی بنا رہا ہوں تاکہ میں انہیں آسانی سے نگل سکوں۔ میری ہیبت کو مذاق میں مت لو۔
क्योंकि इन लोगों के सामने मेरी बड़ी इज्जत है जो मैं खोना नहीं चाहता। अब ये बताओ कि खलीफा गुलूकार और तुम्हारे दरमियान क्या मामला था? उसने मुझ पर तलवार उठा ली तो मैंने उसके जामे को मजबूती से पकड़ लिया और सभी लोग हंसने लगे। तुम्हारे लिए भी कुछ गाती है वो? हाँ, गुमान करता था कि तुम्हारे पास आए और कनीजों की तरह रोए और तुम्हारे सामने गाए, और तुम कहते थे कि खुदा की कसम बनी अब्बास में अगर इस जैसा कोई होगा तो उसको रख लूंगा, अगर सिर्फ गाना गाने के लिए ही क्यों ना हो। वाह हो उस पर कि कितनी माहिर है। क्यों गुलकारों के लिए कोई खलीफा नहीं है? हम देबल का वक्त गुजार चुके हैं और आने वाले वक्तों में एक ऐसा वक्त भी आएगा जब गुलकारी अपने उरूज पर होगी। ये वक्त भी गुजरेगा। बगदाद का हर शख्स गुलकारी की सलाहियत रखता है। इसहाक को मेरा पैगाम दो कि ऐसी आहंग बनाए जो बेरकीब हो मेरे भाई सालेह। मुझे उम्मीद है कि उसने ये काम कर लिया है, बस वो आपकी इजाजत का मुंतजिर है। चलो चलते हैं सालेह। चलिए। ऐ बनी अब्बास, मैं अब्दुल्लाह मामून हारून रशीद का बेटा और मुसलमानों का खलीफा हूं। खुदा की कसम आपने खिलाफत को जीनत बख्शी है। जान लो और सुन लो, 3 चीजों के अलावा वो तमाम गुनाह मेरे नजदीक माफ हो जाएंगे। हुकूमत से तारुज़, राजों को फाश करना और मेरे हरम से तारुज़। जो आपकी हुकूमत की तरफ आंख उठाकर देखेगा या आपके राज फाश करेगा या जो ऐसा करे जलील हो जाएगा। खुदा हमें आपके गजब से बचाए खलीफा मुस्लिमीन। ये बताओ क्या इब्ने मेहदी के साथ मेरे खिलाफ साजिश करते हुए क्या बिल्कुल बेखबर थे? खुदा की पनाह हमें माफ कर दीजिए खलीफा मुस्लिमीन। ऐ बनी अब्बास, मेरा नामा तुम लोगों तक पहुंच गया है। कोई और चीज मेरे दिल में नहीं बची जिससे तुम लोगों को बाखबर ना किया हो। खुदा की कसम, ना कोई मुश्किल ही हल करते हो और ना कोई बड़ा काम करते हो। मेरे भाई को धोखे से मार दिया, अगर मुझ पर भी गलबा पा गए तो फिर क्या होगा? क्या मुझे भी उसके पास भेज दोगे? खुदा तुम्हें ये तौफीक ना दे। हम माफी मांगने के लिए आए हैं अमीरुल मोमिनीन। आपके डर से आपकी कौम की जान लबों पे आ गई है और दूसरों के लिए आपकी कौम मजाक बन गई है। तुम लोगों ने खुद ही अपने साथ ऐसा किया है, किसी और ने ये काम नहीं किया है। अपनी हालत के खुद जिम्मेदार हो। अब दोबारा कोई सरकशी ना करने पाए, वरना कोई बहाना नहीं सुनूंगा। फजल इब्ने साहल मारा गया, अली इब्ने मूसा भी मारे गए। मेरा माफ करना दोबारा सरकशी का बाइस ना बन जाए। खुदा की कसम, कसम है उस जात की, तुम सब लोगों की गर्दनों पर सिर्फ और सिर्फ मेरा हक है। चाहूं तो गर्दन उड़ाकर रख दूं तुम्हारी। माफ कीजिएगा खलीफा मुस्लिमीन, हम और आप एक ही खून से हैं। माफ करता हूं क्योंकि लोग बख्शिश को पसंद करते हैं। वाह हो तुम लोगों पर, किस चीज के मुंतजिर हो? जल्दी से आकर बैत करो। हम आपकी बैत करेंगे अमीरुल मोमिनीन। किस चीज पर? जिस चीज पर आप चाहें। गुजरी हुई बातों को भूल जाता हूं, बस किताब खुदा और खुदा के रसूल की सुन्नत पर बैत करो सब। किताब खुदा और खुदा रसूल की सुन्नत पे आपकी बैत करते हैं। कबूल किया और माफ भी किया। इस वक्त मोतसिम, इन बातों का वक्त नहीं है। लेकिन जहां पना मुझे बनी अब्बास के मुकाबले में रुस्वा किया जा रहा है। वो मेरा और ज्यादा मजाक उड़ाता है। लेकिन आपके साथ इस हद तक मजाक नहीं किया जाता कि इतनी शर्मिंदगी महसूस हो। तोहमत लगा रहे हो क्या मुझ पे? ऐ अबू इसहाक, हिमाकत करने की गलती मत करो। खादिम नहीं हूं मैं तुम्हारा। अगर तुम गजब और गुस्सा करोगे तो फिर वावेला हो जाएगा। बेहतर है कि ऐसा करने की गलती मत करो। मुझे सच जानना है साले। खजानादारी का तुम्हें इल्म होना चाहिए मेरे भाई, और ये बात तुम भी अच्छी तरह जानते हो कि इस काम में कितना हिसाब किताब होता है। अपने माथे पर यह बल तुम मत आने दो। अगर मैं तुम्हारी हुकूमत तक जिंदा रहा तो यकीनन तुम्हारा खजानादार बनूंगा।
तुम मेरी सोच से भी ज्यादा चालाक हो। तुम एक दिन मेरे लश्कर के सिपा सालार बनोगे और मैं वली अहद। राजी हो गए? मेरे वारिस को तकसीम कर रहे हो जबकि मुझे नहीं मालूम कि मेरी और कितनी उम्र बची है। इस मरहले से गुजर जाऊं तो हर मरहला मेरे लिए आसान हो जाएगा। गुजरा हुआ वक्त पलट के नहीं आता, बस अजीजों का मुस्तकबिल मुकद्दम होना चाहिए। सलाम हो मादरे गिरामी पर। तुम्हारे भतीजे बड़े हो गए हैं, मूसा और अब्दुल्ला। ये मूसा है और ये अब्दुल्ला है। जाओ अपने चचा के पास जो खलीफा मुस्लिमीन हैं। सुभान अल्लाह, वक्त कितना जल्दी गुजर जाता है। वालिदा दर हकीकत मेरे बेटों पर भी यही गुजरी है। बड़ों की जंग में आखिर इन नन्हे मासूम बच्चों का क्या गुनाह है? ये खुदा की मर्जी है और किस्मत में यही लिखा था, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। क्या हम बैठ सकते हैं? हाँ, क्यों नहीं। ऐ उम्मे जाफर, खुदा की कसम, ना ये मेरा हुक्म है और ना ही अपनी कोई रजायत दी है और ना ही कोई मंसूबा बनाया है। फजल इब्न साहल और ताहिर का आपस का मामला था, मुझे तो खबर भी नहीं थी। खुदा ताहिर को कभी ना बख्शे, उसने मेरी कमर शिकस्ता कर दी। इस चीज को मुझ पर छोड़ दीजिए उम्मे जाफर। गुजरा हुआ वक्त गुजर गया और ये हमारी हुकूमत है और आप बनी अब्बास की औरतों की सरदार हैं। कोई औरत आपसे आगे ना निकल जाए और जो भी आपको चाहिए होगा वो मिल जाएगा। हर तरह की कनीज आपकी खिदमत में हाजिर होगी। आपका हुक्म काफी है और किसी भी तरह का मुआखजा नहीं होगा। हमारा एक होना निजात का सबब है, हुकूमत की बका और इसके साथ साथ हमारी कौम का फायदा है। इस हुकूमत को पुश दर पुश बड़ी मुश्किल से हासिल किया है। मैं जानता हूं जो कुछ हुआ वो तकदीर का लिखा था, जिससे कोई गुरेज नहीं। जो भी किस्मत में लिखा है वो है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं भी जानती हूं कि सियासत बांझ है और उसकी कोई आला औलाद नहीं। इस जुमले को मैंने हारून रशीद से सुना था। उन लोगों ने साजिश रची और मुझे हुकूमत से माजूल कर दिया और मुझे मेरे बाप से किए हुए वादे को तोड़ दिया। तुम्हारे उज़्र को मान लिया और तुम्हारी बात ने दिल को छू लिया। खुश नसीब हूं कि आप मेरी वालदा हैं। खुदावंद ने मुझसे एक हुकूमत ली, लेकिन ऐसी दूसरी हुकूमत से उसकी भरपाई कर दी। खुदा की पनाह क्या कर रहे हो? क्या मैं आपका हाथ नहीं चूम सकता? अगर मैं मर्दों का बादशाह हूं तो आप भी वालिदा औरतों की मलिका हैं।
मेरी वालदा, आप मुझे माफ कर दीजिए, बहुत ज्यादा शर्मिंदा हूं। मैंने माफ किया। अल्हम्दुलिल्लाह। अगर तुम्हें मुबारकबाद पेश कर रही हूँ तो तुम्हारे आने से पहले खुद को मुबारकबाद दे चुकी हूँ। और अगर एक खलीफा की बेटी को खो चुकी हूँ तो क्या हुआ? मेरे पास खलीफा का दूसरा बेटा तो मौजूद है, और जिसके पास तुम जैसा बेटा हो तो क्या बात है, उसका तो कुछ नुकसान ही नहीं हुआ, बल्कि उसके लिए तो भलाई है। खुदा से हर वो चीज़ जिसको उसने ले लिया उससे अजर मांगती हूँ, और हर वो चीज़ जो उसने अता की बहरामंदी चाहती हूँ। आप जैसा भी कोई पैदा नहीं हुआ। शायद मामून की गफलत की वजह से इमाम जवाद को बचपन में ही इमामत मिल गई, क्योंकि उसने इमाम हाजिर के बारे में कोई तफ्तीश नहीं की, या कोई और हिकमत हो सकती है जिसे खुदा जानता है। जब मामून हुकूमत में मशगूल था, उस वक्त शिया हज के लिए सफ़र कर रहे थे और आसानी से इमाम की ज़ियारत कर लिया करते थे, और उनके दीदार से उनकी करामतों और मारिफ को देखकर उनकी बैत करते थे। अहले बैत की तदबीर की वजह से इमाम रज़ा की इमामत इमाम जवाद की तरफ मुंतकिल होते वक्त शिया बहुत ही कम आज से वो खतर में गिरफ्तार हुए। दर हालांकि इमाम जवाद का इतनी कम सिनी में इमाम बन जाना शियों के लिए बहुत सख्त था कि कबूल करें। सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुदा की रहमत हो। किसका काफिला है ये? हमारा ताल्लुक इराक से है। हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ायरीन में से हैं। मदीना रसूल खुदा में इस्तकबाल करते हैं। आइए। खुदा तुम्हारा भला करे। अस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। सलाम हो आप पर ए खानदान पाक व मुतहहर। सलाम व दुरूद हो आपके वसी व खलीफा अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब और उनकी पाक इतरत पर। हमें जिंदगी के आखिरी लम्हे तक अपनी और उनकी मोहब्बत पर बाकी रखिए। हम इसी उम्मीद में हैं कि रोज़ शफ़ाअत सिर्फ आप ही शफ़ाअत करा सकते हैं। वसल्लल्लाहु अला सय्यदिना मुहम्मद व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। सलाम हो रसूल खुदा के ज़ायरो मेहमान पर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का घर आप लोगों के लिए और मेहमानों के लिए मुहैया किया गया है। अभी हम वहीं जाएंगे ताकि आप लोगों की मेहमान नवाजी की जाए। खुदा तुम्हारा भला करे मुवफ़्फ़क़। लेकिन क्या वहाँ अभी कोई नहीं रहता? आप मेरे साथ आइए, वहाँ कुछ हस्तियों से मुलाकात होगी। जब हम घर मुहैया कर रहे थे तभी उन्होंने हमें देख लिया था। खुदाया मैंने एक लम्हे के लिए भी शक नहीं किया, बस हम पर रहम फरमाना। तो चलते हैं फिर। तशरीफ लाए। या अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम चाचा जान। क्या हुआ भतीजे, मेहमानों के मुंतजिर हो? आजकल मेरे जद का घर खाली है। देखा कि मेरे भाई अली के चंद खादिम और उनके बेटे जवाद उसे रहने के लिए आमादा कर रहे हैं। क्या मेहमान खुरासान से हैं? बाखुदा मुझे नहीं पता, लेकिन सुना है कि 80 से ज्यादा लोगों का काफिला इराक से हमारे जद रसूल अल्लाह की जियारत के लिए आया है। मुझे लगता है किसी अहम काम के लिए आए हैं। शायद वली ने अपने जासूसों को ना भेजा हो और उनकी जियारत खराब हो जाए। खतरा महसूस करें तो उसमें हम क्या कर सकते हैं? चाचा जान। जी कहिए। क्या आप मुझे इमामत और फतवा देने के काबिल नहीं समझते? क्या कह रहे हो ये अब्दुल्ला? खुदा की कसम, ये हुक्म तुम्हारे लिए नहीं बल्कि तुम्हारे भतीजे के लिए है। मेरा भतीजा अभी छोटा है। मुझे डर है कि अगर उसकी इमामत का ऐलान करें तो कहीं लोग हमारा मजाक ना उड़ाएं। ए अब्दुल्ला, चुप रहो। खुदा के लिए तक़वा इलाही इख्तियार करो।
خدا کی قسم یہ حکم نہ تمہارے لیے ہے نہ میرے لیے اور نہ ہی کسی اور کے لیے ہے. خدا کا حکم ہے اور وہاں پہ مکتوب ہے اور اوصیہ کے درمیان زیر گردش ہے اور کوئی بہتان نہیں لگاتا کہ کہیں خدا اس کو منہ کے بل آگ میں نہ ڈال دے. بس نافرمانی مت کرو میرے بھتیجے. چچا جان، کیا آپ نے ان کی بیعت کی ہے؟ ہاں کی ہے. رب کی قسم، اگر وہ مجھے اپنے نالین کا بھی خادم بنا دیں پھر بھی میں ان کی خدمت جاری رکھوں گا. ہمارا علم محدود ہے، ہم خطا و نسیان کے شکار ہوتے ہیں اور ہم کسی ایسے منصب کا کبھی بھی دعویٰ نہیں کر سکتے. توبہ اور استغفار سے اپنی غفلت کو دور کرو میرے بھتیجے. خدا تم پر مہربان ہو عبداللہ. خدایا مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ کہیں اس کی گمراہی اور جرت کی وجہ سے اس کو بھی میرے بھائی عبداللہ افتح کی طرح جس نے امامت کا دعویٰ کیا تھا کہیں یہ بھی غضب کا شکار نہ ہو جائے. کرم ہو تم پر عبداللہ، رحم ہو تم پر عبداللہ. خدا اس کی ہدایت فرما تاکہ شیعوں کے درمیان کوئی نیا فتنہ ایجاد نہ ہو. خدا اس کی ہدایت فرما. جناب، یہی امام صادق علیہ السلام کا گھر ہے. سلام ہو آپ پر یا امام صادق، اور آپ کے پدر بزرگوار پر، اور آپ کے بیٹوں پر سلام، اور آپ کے خاندان پر سلام. اندر چلیے، تشریف لائیے. یا اللہ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کہاں سے آ رہے ہیں؟ میں عبداللہ ہوں، امام جعفر صادق کا بیٹا. آپ اور آپ کے والد پر سلام ہو. خوش آمدید، تشریف لائیے. خوش نصیبی ہے امام جعفر صادق علیہ السلام کے مہمانوں. تشریف لائیے، آئیے. اے اہل عراق، خوش آمدید. ہم عراق سے زیارت کے لیے آئے ہیں اور کچھ سوال ہیں جن کو پیش کرنا چاہتے ہیں. امید ہے آپ اس کا جواب دیں گے. اپنے سوال پوچھئے، خدا کی رحمت ہو آپ سب پر. مجھے لگتا ہے شاید یہ ان کے وکیل ہیں. شاید ان کی طرف سے اس کام کے لیے ذمہ دار ہوں. یبنا رسول اللہ، اس مرد کا کیا جس نے اپنی بیوی سے کہا ہو کہ میں آسمان کے ستاروں کی مانند تمہیں طلاق دیتا ہوں. اس عورت کو 3 طلاقیں ہو گئی ہیں. لا حول ولا قوت الا باللہ. چلو بھائیو، اٹھو، چلتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے عراق کے ہمارے بزرگ شیعوں، میرے جد بزرگوار امام صادق کے گھر میں خوش آمدید. علیہ السلام. اور میرے جد رسول خدا کے جوار میں بھی خوش آمدید. صلی اللہ علیہ وآلہ. خدا کی قسم آپ ہمارے مولا امام جواد ہیں. جب تک زندہ ہوں آپ پر میرا درود و سلام ہو. میں محمد ابن علی ابن موسیٰ ابن جعفر ابن محمد ابن علی ابن حسین ابن علی ابن ابی طالب ہوں. بے شمار درود و سلام ہو ان بزرگ ہستیوں پر. میں اپنے پدر بزرگوار اور ان کی تعلیمات کا وارث اور ان کے بعد امام ہوں. کوئی سوال ہو تو پوچھ سکتے ہیں. یا ابن رسول اللہ، اس مرد کے بارے میں کیا فرماتے ہیں جس نے اپنی بیوی سے کہا ہو کہ تمہیں آسمان کے ستاروں کے برابر طلاق دیتا ہوں؟ کیا کتاب خدا کو پڑھا ہے؟ جی ہاں، الحمدللہ. خدا وند تعالیٰ فرماتا ہے طلاق صرف 2 بار ہے، یا نیکی کے ساتھ اس کو رکھا جائے یا نیکی کے ساتھ اس کو چھوڑ دیا جائے. لیکن آپ کے چچا عبداللہ ابن موسیٰ نے 3 طلاقیں ہونے کا فتویٰ دیا ہے. اے چچا، تقوی الہی اختیار کریں اور جب تک امت کے درمیان آپ سے زیادہ جاننے والے ہوں تب تک فتویٰ نہ دیں.
تشریف لے آئیے، خدا کی رحمت ہو آپ لوگوں پر۔ ماشاءاللہ، خدا آپ کی تائید کرتا رہے اور آپ کے لیے ہماری آنکھیں روشن رہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اے اہل عراق، ہمارے جگر کے ٹکڑے عراق کی سرزمین میں امانت کے طور پر ہیں، تو وہ ہر چیز جس پر خدا نے آپ لوگوں کو امین بنایا اس کی پاسداری کریں، ان کی نشانیوں کو باقی رکھیں اور ان کی زیارت کے لیے زیادہ سے زیادہ جائیں، کیونکہ ان کی زیارت قیامت کے دن شفاعت کا باعث بنے گی۔ خدا کی قسم، ہر وہ مومن جو خلوص دل سے وہاں کی زیارت کرے وہ جنت میں جائے گا، اور جب تک یہ زمین باقی ہے تب تک، یہاں تک کہ قیامت ہی کیوں نہ آ جائے۔ بہت خوش اور مسرور ہوئے اے وارث اوصیہ، سلام ہو آپ پر اور آپ کے پدر بزرگوار پر، ان کے تابناک چہروں پر۔ خدا کا سلام ہو محمد و آل محمد پر، سمندر کے پانی اور ریت کے ذرے ذرے کے برابر۔ جو خدا کا حکم، خدا کا بندہ اس وقت تک حقیقت تک نہیں پہنچتا جب تک دین کو اپنی خواہشوں پر مقدم نہ کرے، اور ایک بندہ اسی وقت ہلاکت تک پہنچتا ہے جب اپنی چاہت کو دین پر مقدم کر دیتا ہے۔ اگر جاہل افراد خاموش رہیں تو لوگوں کے درمیان کبھی اختلاف نہ ہو۔ خدا کی قسم، ہماری آنکھیں آپ کے لیے روشن ہو گئیں اور ہمارے بے چین دلوں کو آرام مل گیا۔ خوش آمدید اے ریان، آپ ہمارے لیے قابل احترام ہیں، آپ سچے ہیں اور ہر چیز کو بخوبی انجام دیتے ہیں۔ رسول خدا کی وصیت کے مخالف اور منکروں اور شک کرنے والوں کو روکتے ہیں اور وقت آنے پر مقابلہ بھی کرتے ہیں۔ خدا شیعوں کی طرف سے آپ سب کو جزائے خیر دے۔ تو آپ سب جانتے ہیں میرے مولا، ہم اپنے شیعوں کے حالات سے باخبر ہیں، اور خدا نے جو کچھ بھی اپنے علم و رحمت سے عطا کیا ہے وہ علم ہمیں ہمارے شیعوں کے حالات جاننے میں مدد کرتا ہے، اور دن میں 100 بار ان کے لیے دعا کرتے ہیں، جیسا کہ میرے جد امام کاظم علیہ السلام نے فرمایا ہے، کیونکہ ہم اپنے صبر کی وجہ جانتے ہیں کہ وہ ہر چیز جس کو نہیں جانتے ہیں اس پر صبر کرتے ہیں۔ خدایا ہمارے شیعوں پر رحم کر اور ان کے مال و اولاد میں اضافہ فرما، اور مخالفین و فاسدین اور ظالمین کے مکر سے دور۔ آمین، اللہم آمین۔ اگر آپ کے پاس وقت ہے تو کیا ہم آپ سے کچھ سوالات کے جواب جان سکتے ہیں؟ جو چاہتے ہو پوچھو، میں بحکم الہی تمہارے سوالوں کا جواب دینے کے لیے تیار ہوں، یہاں تک کہ تمہارے سوال ختم ہو جائیں، چاہے جتنے بھی سوال ہوں۔ خدایا علی و قدیر سے چاہتا ہوں کہ سخت اور آسان سوالوں کا جواب دے سکوں اور احکام کو واضح اور سادہ طور پر بیان کر سکوں، ایسا کہ کوئی بھی شعبہ باقی نہ رہ جائے۔ خدا آپ کے وجود کو باعث خیر و برکت قرار دے۔ امام کی کرامتوں اور ان کے مختلف علوم میں ماہر ہونے کی خبر پھیلتے ہی بہت ہی جلد تمام شیعوں نے آپ کی امامت کا اقرار کر لیا، اور یہ موقع ایسے ہاتھ نہیں آیا مگر ان عبرتوں کے سبب جو گزشتگان نے آئندہ والوں کے لیے چھوڑی تھی۔ بے شک ایسا ہی ہے، اور یہی باعث ہوا کہ فتنہ گروں کا فتنہ بے اثر رہا۔ امام جواد کم سن تھے لیکن دیکھنے میں باوقار نظر آتے تھے۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بہت ہی مہربان ہے۔ رات کی قسم جب وہ دن کو ڈھانپ لے، اور دن کی قسم جب وہ چمکے اور روشن ہو جائے، اور ان تمام مخلوقات کی قسم جنہیں اللہ نے جوڑا جوڑا پیدا کیا ہے۔ لوگوں، بے شک تمہاری کوششیں مختلف ہیں، لیکن جس نے مال عطا کیا اور تقوی و پرہیزگاری اختیار کی اور نیکی کی تصدیق کی، تو ہم اس کے لیے دنیا و آخرت کے امور میں آسانی فراہم کر دیں گے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ خداوند بہترین کفایت کنندہ اور بہترین وکیل ہے۔ یا اللہ، آپ کی طبیعت کیسی ہے والدہ؟